40 लाख 50 लाख, करबला में कभी 3 करोड़। पूरी जिम्मेदारी के साथ जुमला कहने लगा हूं, नफसियाती जुमला है, मेरी ताईद फरमाए मुझे मेहदी साहब। 40 लाख 50 लाख बंदा हज करके वापस आए ना हसन भाई अब्बास पे, उनके सरों पे कुरान रख के पूछो कि तूने हजरत अस्वद को बोसा दिया? वो कहा इतना रश था, कोशिश बड़ी की, नहीं जा सका। निशाने कदम इब्राहिम चूमे, वो बता सोचा नहीं जा सकता, इतने रश में मैं वहां कैसे पहुंचता। तू बता काबे के गिलाफ पे हाथ रखा, एक बार सिर्फ मस किया था, दोबारा जा ही नहीं सका। ये है 40 लाख 6 करोड़ बंदा करबला से वापस आए। टांगों से मजदूर बंदे से पूछ, तू हुसैन की जर्री पे गया? वो कहता जैसे मैं गया हूं। करीम तो बगैर मुलाकात के किसी को वापस भेजते। वहां नाउमीद होके वापस आ सकता है, करबला से कोई नाउमीद होके वापस नहीं। मैं ठीक कह रहा हूं? मैंने खुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हर्रम में बैठे हुए एक आलिम दीन की जुबानी सुना था। वो कहते थे ये करीम के शहर का मोजज़ा है, जैसे जैसे मेहमान आते जाते हैं हुसैन करबला को खोलता जाता है। करबला आज भी तंगी का नाम नहीं, करबला कुशादगी का नाम है। हुसैन ने करम सस्ता किया। हुसैन का देख खुदा ने कहा था मेरे घर आना तो अमीर है, मैंने वो शर्त खत्म कर दी, मैंने शर्त भी खत्म कर दी। गरीब है, कर्जा उठा, उधार मांग किसी से, वापस की तूने जहन में रखना, वापस तूने नहीं करने, मैं ऐसे सबब मुहैया कर दूंगा। तेरे ज़ियारत से वापस आने से पहले मैं तेरे रिज़्क़ का बंदोबस्त कर दूंगा। तू आ जा मेरे शहर में, खाना भी मैं दूंगा, पानी भी मैं पिलाऊंगा। हर तरह की शर्त खत्म कर दी थी हुसैन ने, क्योंकि करबला की ज़ियारत का ताल्लुक पैसे से है ही नहीं। मैंने खैरात मांगने वाले लोगों को करबला में हुसैन के मेहमान बनते देखा। करीम करबला ने कहा मैंने तो हर चीज खत्म कर दी थी, तू फिर भी नहीं आ सका। हुसैन ने कहा चल तू नहीं आ सका, मैं तेरे लिए करम और सस्ता करता हूं। तू मेरे शहर नहीं आया, मैं तेरे शहर में अपने घर बना लेता हूं। मैं कोई कसरे अब्बास बनाऊंगा, मैं कोई कसरे अली अकबर बनाऊंगा, मैं कोई गुलशन ज़हरा बनाऊंगा, मैं कोई दरे बतूल बनाऊंगा। ये जो घर है ना, जिस घर में हम बैठे, ये किसकी मलकियत है? हुसैन की। मौला फरमाया तू मेरे घर नहीं आ सका, चल मैं तेरे शहर आ गया। फिर ऐसे करते हैं कि मैं अपने शहर से अपने घर आया करूंगा, तू अपने घर से मेरे घर आया कर, थोड़ी देर इकट्ठे बैठेंगे, तू सुनाना मुझे अपने तकलीफें, मैं सुनाऊंगा तुझे अपने दर्द। करीम कहते फिर तेरा मेरा हो जाएगा रिश्ता मजबूत। फिर ऐसे करना, तू मेरे बेटों के जनाजे उठाना, मैं तेरे बेटों के जनाजे उठा। कोशिश मैंने पूरी की कि मौजू को निभा सकूं। इस्तकबाल अज़ा, इस्तकबाल मुहर्रम। मैं मुसीबत की 2 सतरें पढ़ने से पहले दिल से दुआ करने लगा हूं, दिल से आमीन कहना, मेरा अल्लाह अगर हम में से किसी की जिंदगी की सांसें मुहर्रम से पहले खत्म हो रही हैं, तुझे हुसैन के जुलजना की जीन से उतरने का वास्ता, हमारे जिंदगी के दिन इतने बढ़ा देना हम गरीब के जनाजे पे शरीक हो सके। हमें जिंदगी से प्यार नहीं, हमें हुसैन की अज़ादारी से प्यार है। ये कौम जिंदा ही रोने के लिए है। मौला हुसैन की इज्जत का समुंजर भाई, इतना इस कौम को बेटों की शादियों का इंतजार नहीं होता जितना इन्हें हुसैन की अज़ादारी का इंतजार। प्रदेश में भी बैठे हैं लेकिन हुसैन के नाम पे इकट्ठे हो गए। वतन में जाते हो तो देखते हो कि मेरी कौम की माएं बहनें बेटियां सड़कों पे बच्चों को लेके जाती हैं। जो बेटी पूरा साल बाप और भाई के हुक्म के बगैर घर से पांव नहीं रखती, वो भी 10 मुहर्रम को घर बैठी हो ना, तो बाप आके कहता तू अभी तक घर में ही है। बेटी दे के कहना कि बाबा तू तो पूरा साल मुझे बाजार जाने नहीं देता, वो रो के कहता आज कोई वो बात है, आज तो ज़ैनब का भी चादर उतर गई है, आज तो आलिया का भी बुर्का उतर गया। इस कौम को मोहब्बत नहीं, इश्क है हुसैन से। कोई मुसाइब मजमून के एतबार से नहीं पढ़ूंगा। एक मोजाते हजरत अब्बास में से एक किताब की एक रवायत, एक मोजा, एक वाकया, एक अज़ादारी का अजर, एक अज़ादारी की फजीलत, वो सुनाऊं और आपको सलाम करूं और किबला दुआ फरमाए। अयाम अज़ा से पहले अपने दिल की जमीन खाली कर लेना, क्योंकि 10 दिन मेहमान रहना है तेरे दिल में हुसैन ने। मिस्र का रहने वाला एक मोमन था,
پیشے کے اعتبار سے تاجر تھا. ہر سال اپنے گھر میں 10 دن امام حسین کی سفیدہ بچھاتے. ایک سال ایسا آیا کہ تاجر مقروض ہو گیا. مقروض بھی اتنا ہوا کہ گھر کے برتن بھی بک گئے اور محرم کا چاند آ گیا. اپنی چھت پہ جا کے محرم کے چاند کو دیکھ کے تھا کاش میری زندگی میں طلوع نہ ہوتا. تو طلوع ہوتا میرے گھر میں, حسین کی مجلس ہوتی, حسین کا ماتم ہوتا, تو بھی طلوع ہو گیا. میرے گھر میں انتظام کرنے والا بھی کوئی نہیں. ابھی یہ چاند سے شکوے کر رہا تھا, یا کاندھے پہ زوجہ کا ہاتھ آیا. اس نے مڑ کے دیکھا پیچھے بیوی کھڑی ہے, رو کے کہنے لگی گلے نہ کر, مشکل وقت میں قیمتی چیز بیچتے. اس کے ذہن میں خیال آیا ضرور عورتوں کو زیور پیارے ہوتے, اس کے پاس کوئی زیور ہے. دیکھنا کہ تیرے پاس کوئی قیمتی زیور تو نہیں. وہ کہتی ہاں ہے. آگے آگے زوجہ چلی, پیچھے پیچھے شوہر چلا. کتاب کہتی وہاں لے کے آئی جہاں 2 بیٹے سو رہے تھے. بیٹوں کے سرہانے کھڑی ہو کے رو کے کہتی میرے گھر میں ان سے قیمتی کچھ بھی نہیں ہے. باپ کی نگاہیں ماں کی نگاہوں میں گئیں. دیکھ کے کہنے لگا میں تیری بات سمجھا نہیں ہے. رو کے کہنے لگی مشکل وقت آئے تو قیمتی چیز بیچتے, لے جا بردہ فروشوں کے بازار, غلام بنا کے بیچتے. باپ کے جسم میں عباس بھائی کپ کپی آئی. رو کے کہتا کبھی کسی نے بیٹے بھی بیچے ہیں؟ رو کے سچ بتا تو نے مانگے کس سے تھے؟ حسین سے مانگے تھے نا. تو اب مجھے بتا اکبر سے زیادہ پیارے ہیں, اصغر سے زیادہ معصوم ہیں, عالیہ کی جوڑی سے زیادہ قیمتی ہیں, لٹا دے حسین کے نام پہ. بچوں کو اٹھایا, غلاموں والا لباس پہنا کے. یہ تھے شیعہ, انہیں کہتے ہیں عزادار. ماں نے بیٹے دیے باپ کے ہاتھ میں, بچوں کے ہاتھ پکڑ کے بردہ فروشوں کے بازار میں آ گیا. صبح سے لے کے شام تک آوازیں دیتا رہا غلام لے لو, غلام لے لو, غلام. محنت زیادہ کروا لینا, اجرت تھوڑی دے دینا. گاہک تلاش کرتا رہا, کوئی گاہک نہ ملا. شام کو تھکا ہوا عزادار زمین پہ بیٹھا, بیٹوں کے سر سینے پہ رکھ کے منہ بقیہ کی طرف کر کے تھا بی بھی اب میرا مقدر, میں تو گھر سے بیٹے بھی لے آیا تھا. شہزادی تجھے میری عزاداری منظور نہیں؟ ابھی یہ بات کر رہا تھا, یہاں بازار میں گھوڑے کے ٹاپوں کی آواز آئی. اس کے قریب آگے گھوڑا سوار رک گیا. اس نے یوں سر اٹھایا, گھوڑے سوار کے چہرے پہ نقاب. گھوڑا سوار کی آواز آئی غلام بیچے گا؟ اب جب خبر ہوگی کہ گاہک آ گیا ہے تو اب زبان خاموش ہو گئی. سر ہلایا بیچوں. گھوڑا سوار کی آواز ہے کیا قیمت لے گا؟ تڑپ کے کہتا کوئی کائنات بھی دیتا, میں بال بھی توڑ کے نہ دیتا. میں نے منتوں سے مانگے, میں نے مشکل سے جوان کیے. کتنا مشکل ہوتا ہے کسی باپ کے لیے اولاد کی قیمت بتانا. رو کے کہنے لگا میری زبان پہ قیمت نہیں آ رہی, بس اتنا دے دے 10 دن میرے گھر میں غریب کی مجلس ہو سکے. اتنا جملہ کہنا تھا. یہ گھوڑے سوار کی آواز ہے, وہ سامنے گھوڑے پہ تھیلا, تھیلے پہ دینار ہے, دینار اٹھا اور اپنے بچے میرے ساتھ گھوڑے پہ بٹھا دے. دینار اٹھا, بچے گھوڑے پہ بٹھا دے. دینار اٹھا, بچے گھوڑے پہ. جو بندہ بیٹھا ہے اسے خبر ہے کہ محرم آنے والا ہے, وہ سینے پہ ہاں ضرور مارے گا, ہائے ضرور کہے گا. جب گھوڑا سوار کی آواز آئی دینار اٹھا اور اپنے بچے گھوڑے پہ بٹھا دے, اتنا کہنا تھا. چند قدم پیچھے ہٹ کے کہنے لگا میں کوئی قرضہ تو نہیں مانگ رہا, بیٹے بیچ رہا ہو, اتنی بھی امیری کیا تو پیسے بھی اٹھا کے نہیں دے رہا. گھوڑا سوار کی آواز میری مجبوری ہے, میرے ہاتھ ہوتے میں تیرے بیٹے ہاتھوں سے اٹھاتا, میرے بازو ہوتے میں تیرے لال سینے سے لگاتا. او میری مجبوری, میرے ہاتھ نہیں, میرے بازو نہیں. اٹھا بچے, بٹھا میرے ساتھ گھوڑے پہ. کتاب کے جملے ہیں. اس نے بیٹوں کو اٹھایا گھوڑا سوار کے ساتھ. گھوڑا سوار نے سینے کے ساتھ. سواری نظروں سے اوجھل ہو گئی. اب مصائب نام نہیں, کیفیت کا نام. آپ کے اوپر کیفیت طاری ہو گئی, آنکھ سے آنسو آ جائیں گے. غریب نے تو اتنا سستا کیا ہے کرم. حسین کہتے اگر میرے مصائب میں تجھے رونا نہ آئے نا تو اپنے درد یاد کر لیا کر. رو کسی بھی مصیبت کو, لیکن مجلس میں بیٹھ کے تیری آنکھ سے آنسو آئے. کیونکہ جو شام سے آتی ہے اسے تکلیف ہوتی ہے کسی کی آنکھیں خشک رہیں. وہ رو کے کہتی تو نے دیکھا جو نہیں تھا گھوڑے سے گرتا, کاش تجھے خبر ہوتی میرا اکبر کتنا خوبصورت. لہذا میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں گریے کا سبب مہیا کروں. تھکا ہوا مزدور غریب باپ بیٹوں کو دیکھ کے دینار ہاتھ میں گھر کی جانب چلا. اللہ تمہاری اولاد کی زندگی کرے, اللہ کسی باپ کو اولاد کا غم نہ دکھائے.
दरवाजे पे मां खड़ी देख रही थी। जब शौहर को खाली हाथ आते देखा, गिर गई दरवाजे। शौहर करीब आया, बस रो के इतना ही पूछा, बिक गए? बिक गए? इतना कहना था, कदमों पे हाथ रख के कहती, देख मैं भी मोमना हूं, तू भी मोमन है, ये तेरे आगे हाथ बांधती। मुश्किल होता है माओ के लिए सब्र करना, मुझे खबर है कि मेरे लिए क्या थे। मिन्नत करके कहती हूं, अब हमने बच्चों को नहीं रोना, हमने ज़हरा के बच्चों को रोना। हमने अपने बेटों को याद नहीं करना, हमने बतूल के बेटों को याद करना है। 10 दिन मेरे घर में मेरे किसी बच्चे की बात ना हो, किसी बेटे का तज़किरा नहीं करना, हमने भूल जाना है, हमने समझना है ही नहीं थे। 10 दिन हमने सिर्फ गरीब को रोना है। मिस्र की जामे मस्जिद में ऐलान हो गया कि फलां शिया के घर में हुसैन की अज़ादारी बरपा है। लोग जाना शुरू हो गए, हुसैन का जिक्र हुआ, हुसैन की मजलिस हुई, गरीब का मातम हुआ, लंगर न्याज हुआ, लोग अपने अपने घरों को वापस चले गए। रात आधी से ज्यादा ढल गई। किताब कहती न मां सो रही थी ना बाप सो रहा था, मां की निगाहें भी आसमान पे, बाप की निगाहें भी आसमान पे। आधी रात के बाद उठी, शौहर के कदमों पे आके बैठी, रो के कहती मुझे हुसैन की कसम मुझे शर्मिंदगी नहीं है, सिर्फ इतना पूछने किसके हाथ बेच के आया था। उन्हें गुलामी का तरीका नहीं आता, उन्हें नौकरी के आदाब नहीं आते, मैंने बड़े लाडों से पाले थे अपने बेटे, उन्हें कोई काम करना नहीं आता। इतना कहना था, बाप उठ के बैठा, रो कहेगा चेहरे से कोई शरीफ लगता था, बाजू उसके थे कोई नहीं, चेहरे पे उसके नकाब था, सीने से लगा के चला गया। अब यही बातें हो रही थी, ये दरवाजे में दस्तक हुई, मोमना रोती हुई बाहर गई। इसे दरवाजा खोला कि काले बुरके वाली बीबी दोनों बच्चों के हाथ पकड़ के खड़ी थी। इतना कहना था, मोमना कदमों में गिर गई, रो कर बीबी इनसे कोई गलती हो गई हो, मैं माफी मांगती हूँ, इन्हें नौकरी करने का तरीका नहीं आता, ये पहली बार गुलाम बन के गए थे। ये काले बुरके वाली बीबी की आवाज आई, हमें पहचान, हम बेटे देते हैं लेते नहीं है। रो गई, तू जो गलियों में बेटे दे रही है तू कौन है? बीबी की आवाज आई, तेरे घर में किसका मातम हुआ है? रो गई, ज़हरा के बेटे का। बीबी तड़प गई, तू मेरे बेटे को रो रही थी, मैं सारी रात तेरे बच्चे गोद में